की दोष पे बुलंद अलम हुसैन कहे, नहीं यजीद का चर्चा भरम हुसैन कहे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अरबी ज़बान का एक मुहावरा है, कहा जाता है अल-फित्नतु नाइमतुन लअनल्लाहु मन अयक़ज़हा। फितना सोया हुआ होता है, दबा हुआ होता है, खुदा की फिटकार हो उसके ऊपर जो फितने को जगाते हैं। हुआ ये है कि कराची के अंदर मुख्तलिफ फिरकों के लोग, पार्टियों के लोग एक जगह पर जमा हुए हैं और उन्होंने शिया मकतब फिक्र के खिलाफ वो तकफीर की, वो कुफ्र के फतवे दिए और मीटिंग के अंदर शिया के मुक़द्दसात को तौहीन की। और वो उन्वान ये था दिफाए सहाबा। सहाबा के नाम पर वो लोग जमा हुए, जिसके अंदर तकफीरी दहशतगर्द जमातें जो पाकिस्तान के अंदर बैन है, कलदम है, और उनके वो रहनुमा जो मुख्तलिफ दहशतगर्दियों के अंदर मुलविस हैं, उन मजहबी रहनुमाओं ने एक तकफीर का वो बाजार गर्म कर रखा है पूरे पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान का अमन व चैन बर्बाद किया हुआ है और खुदा जाने इन ताकतों को कौन बार बार सामने ले आता है मंजर आम पर। ये गायब होते हैं और फिर अचानक से मुहर्रम के दिनों में और रबीउल अव्वल क़यामत के मौके पर ये बाहर आ जाते हैं। हालांकि ये जो मौलवी आपको एक जगह बैठे हुए दिखाई देते हैं, ये मुख्तलिफ फिरकों के लोग एक दूसरे को काफिर कहते हैं। ये फिरकों के भी बल्कि अलग अलग जमातों में बटे हुए हैं, तकसीम है, और एक जमात का बंदा, एक पार्टी का बंदा, इनको जमात कहना भी जमात की तौहीन है। एक ये पार्टियां हैं, दीन और मजहब के नाम पर फिरकावाराना गुरोहियतें हैं, और खुद ये कहते हैं कि हम प्रेशर डालने के लिए जमा हुए हैं। प्रेशर, तो ये हुकूमत पे प्रेशर ग्रुप है। ये प्रेशर ग्रुप कभी किसी को काफिर कहते हैं, किसी की मुक़द्दसात की तौहीन करते हैं, और मुख्तलिफ उन्वानों से बाहर आकर मुख्तलिफ जज्बात के खिलाफ और मुख्तलिफ मसालिक के खिलाफ ये एक वावेला मचा के रखते हैं। ये वो लोग हैं कि जिनका माजी भी सबको मालूम है, पूरी दुनिया जानती है कि ये इनका ताल्लुक कहां रहा है और किस तरीके से ये पाकिस्तान का अमन व चैन बर्बाद करते हैं। अभी इनके अंदर एक शख्स ने अब अहले तशय्युअ का जो की अजान है, ये कलमा है, उसको दहशतगर्दी की अजान का, तो ये खुल्लम खुल्ला इस्लाम की तौहीन है। ये क्या हो रहा है यहां पर पाकिस्तान के अंदर? पाकिस्तान को एक दफा फिर फिरकावारिद की आग में झोंका जा रहा है, और ये झोंकने वाले यही लोग हैं। इस सबके सामने ये चेहरे सबने पहचाने हुए हैं। मैं अर्ज ये कर रहा था कि एक दूसरे के पीछे नमाजें नहीं पढ़ते हैं और आग लगाने के लिए, चिंगारी लगाने के लिए सारे जमा हो जाते हैं। ये इनसे अगर आप पूछें दूसरे मसलक के बारे में, तो इनके बड़ों ने फतवे दिए हुए हैं कि सारे काफिर हैं। जो उनके साथ बैठेगा, जो उनके साथ मिलेगा, वो भी काफिर है। अब ये कहते हैं कि शियों को चाहिए कि अपनी किताबों को आग लगा दें। तो अभी तक तो हमारे बरेलवी इनसे मुतालबा करते थे कि तुम अपने बड़ों की जो है वो किताबों को आग लगा दो। तो वाज़ेह लफ्जों के अंदर ये इस्लाम की तौहीन है कि जब आप कह रहे हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के साथ साथ अलीउन वलीउल्लाह कहते हैं, और ये दहशतगर्दी है, क्योंकि शिया जो है वो अपनी अजानों के अंदर अलीउन वलीउल्लाह कहते हैं, तो इसे ये मौलवी साहब कह रहे हैं कि दहशतगर्दी है। और फिर साथ में इनमें ऐसे लोग भी बैठे हुए हैं जो कह रहे हैं कि सोशल बाइकाट करना चाहिए इनका। शिया कोई पाकिस्तान में अक़लियत या कोई माइनॉरिटी नहीं है, पाकिस्तान में एक अक्सरियत है और पूरी दुनिया के अंदर अक्सरियत है। उनका सोशल बाइकाट करने की तरफ बुला रहे हैं कि उनके साथ न लेन देन करो, न मामलात करो। इसका मतलब ये है कि ये जो हम सुनते हैं कि मुसलमानों के खिलाफ साजिश हो रही है, सारी दुनिया मुसलमानों के ऊपर साजिशें कर रहे हैं, मैं इसमें एक जुमले का इजाफा करूंगा कि मुसलमान खुद ही इस्लाम के अंदर साजिश कर रहे हैं, और इन जैसे मौलवी हजरात इस साजिश के सरगन हैं। इंडिया के एक बहुत बड़े तज्जिया निगार हैं मेजर गौरव आर्या, उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान को किस तरह से क्या किया जा सकता है, तो उसमें बताया था कि इन चंद मौलवियों को खरीदा जा सकता है। और मैं समझता हूं कि ये वही मौलवी हैं कि जो बैरूनी कुव्वतों के इशारों के ऊपर पाकिस्तान का अमन उसको तेहोबाला करते हैं। पाकिस्तान में शिया सुन्नी अमन के साथ रहते हैं, लेकिन इस तरह के शरपसंद अनासिर, इस तरह के मुल्ला जो एक दूसरे के पीछे नमाज तक नहीं पढ़ते और फिर कुफर के फतवे भी लगाते हैं, दहशतगर्दियां भी करते हैं, नफरत भी फैलाते हैं, अपने मदरसों के अंदर भी सुसाइड बॉम्बर्स तैयार करते हैं इस तरह के लोग, और ये यही बिकते हैं,
یہی وہ ایجنٹ ہے. تو یہ جو کہا جا رہا ہے یہ ایک مرتبہ پھر پاکستان کے اندر ایک نفرت کی آگ بھڑکانے کی طرف ایک قدم ہے. اس پر پاکستان کی حکومت کہتی ہے کہ ہم فیٹ اپ ہے، پوری دنیا سے ہمارے اوپر نظریں ہیں، تو ان کو کیوں کنٹرول نہیں کرتی؟ کیوں ان کو کھلی چھوٹ دے رکھی ہے؟ کیوں میڈیا کے اوپر آ کر یہ کھلم کھلا دہشت گردی کی باتیں کرتے ہیں، فساد پھیلانے کی بات کرتے ہیں؟ ان کو کیوں نہیں روکا جاتا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری حکومتیں اور ریاستیں ان کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہیں. اور بعض اشارے یہ بھی ہیں کہ ان کو خود ان کی سرپرستی حاصل ہے، ورنہ تو پھر یہ اس طرح کی کھلم کھلا کسی کی مقدس چیزوں کے اوپر توہین نہ کرتے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کہتے ہیں کہ جی شیعہ لوگ بھی توہین کرتے ہیں. دیکھیں، شیعہ کا اپنا ایک فرقہ ہے، ان کی اپنی ایک اسکول آف تھاٹ ہے، وہ آپ کے عقیدوں کے اوپر نہیں آ سکتے. ہم سنیوں سے کبھی بھی یہ ہمیں نہیں چاہیے کہ ہم شیعوں سے کہیں کہ وہ ہمارے عقیدوں کے اوپر آئیں. انہیں ان کے عقیدے کے اوپر رہنے دیں، ہم اپنے اوپر عقیدوں کے اوپر رہیں. ہم کیوں یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ شیعہ بھی ہماری والی باتیں کرنا شروع کر دیں؟ تو پھر شیعہ سنی کا جھگڑا ہی ختم ہو گیا. وہ تو 1000 سالوں سے زیادہ جو ہے وہ چلا آ رہا ہے اسلام کے اندر. وہ تو صفین سے چلا آ رہا ہے، اور جو ہے وہ اس کے بعد آپ دیکھیں تاریخ کے کربلا سے چلا آ رہا ہے. تو یہ ساری تاریخ ہی نہ ہوتی. تو جو کرنے کا کام ہے یہ ہے کہ ہماری ریاست کے اندر پاکستان کو، ہماری حکومتوں کو چاہیے کہ ان جیسے شرپسند عناصر کو کنٹرول کریں، کیونکہ یہاں پر شیعہ سنی فسادات سے ملک کو نقصان ہو رہا ہے، اسلام کو نقصان ہو رہا ہے. تو میری درمندانہ گزارش ہے کہ اس قدر جو علماء بیٹھے ہوئے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں لوگ سمجھتے ہیں کہ بس مولوی بیٹھ گئے تو کوئی بہت بڑا دین کا کام ہو گیا، فتویٰ دے دیا. اگر فتویٰ سنی دیتے ہیں تو فتویٰ دینا شیعہ کو بھی حق ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ شیعہ توہین کرتے ہیں تو پھر آپ بھی اس طرح کی باتیں کر کے توہین کر رہے ہیں. امیر معاویہ کبھی بھی سنیوں کے ہاں مقدس نہیں رہے ہیں. ہمارے ہاں اکابرین ہمیشہ سے ان پہ تنقید کرتے رہے، ان پہ بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں، مولانا مودودی سے لے کر دیگر ہمارے اکابرین، حافظ ابن عسقلانی، اور حتیٰ کہ شیخ ابن باز نے بھی اپنے مجموعہ فتاویٰ کے اندر لکھا ہوا ہے کہ علی علیہ السلام کے مقابلے میں آنے والے سارے کے سارے باغی ہیں. تو ان چیزوں کو کیا کریں گے؟ کیا وہ بھی توہین کر رہے ہیں؟ آپ گویا کہ امیر معاویہ، آج آپ کو اجازت دے دی جائے امیر معاویہ کو آپ جو ہے وہ مقدسات میں شامل کر لیں اہل سنت کی، حالانکہ وہ مقدسات میں شامل نہیں ہیں، خلفائے راشدین ہیں. لیکن اگر آپ ان کو شامل کر لیتے ہیں، کل کو آپ ہی میں سے جو اہل حدیث طبقہ ہے جو یزید کو رضی اللہ عنہ کہتا ہے، آپ کل کو یہ بھی مطالبہ کرو کہ یزید رضی اللہ عنہ سارے پھر جمع ہو جاؤ گے سنی، اور کہو گے کہ جی شیعوں کو چاہیے کہ یزید کی بھی توہین نہ کرے. تو ایسا نہیں ہو سکتا. جو چیزیں ہیں ان کو اپنی جگہ پہ رہنے دیں. جو 1000 سالوں سے جو مسائل چلے آ رہے ہیں ان کے اوپر باہمی ایک ہم آہنگی کے ساتھ پاکستان کے اندر فرقہ وارانہ کشیدگیوں کو نہ بھڑکایا جائے، فرقہ وارانہ چیزوں کو دوبارہ سے نہ لے کے آیا جائے سامنے میڈیا کے اندر، جس کی وجہ سے پاکستان کا امن اور چین وہ خراب ہوتا ہے. میری گزارشات ہیں، میں تمام مکاتب فکر کے لوگوں سے، اپنے اہل سنت علماء سے گزارش کروں گا کہ اس طرح کی ہر سازش کو ناکام بنائیں جو ہمیں شیعہ سنی سے لڑانا چاہتی ہے. بہت بہت شکریہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماتم حسین روکنا تمہاری بھول ہے، سوگ کربلا میں عاشقوں کا دل ملول ہے.